अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पाक नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। नाज़रीन कराम, आज हम अल्लाह ताला के जिस बरगज़ीदा बंदे का ज़िक्र खैर करने की सआदत हासिल कर रहे हैं, उनका नामे नामी इसमें गिरामी हज़रत बिश्र हाफ़ी है। आप रहमतुल्लाह अलैह को कश्फ व मुजाहिदात पर मुकम्मल दस्तरस हासिल थी और असूल शरा के बहुत बड़े आलम थे। अपने मामू अली हशरम के हाथ पर बैत थे। मरव में विलादत हुई और बगदाद में मुकीम रहे। आपकी तौबा का वाक़या कुछ यूँ है कि एक मरतबा हालत दीवानगी में कहीं जा रहे थे कि रास्ता में एक कागज़ पड़ा हुआ मिला जिस पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ था। आपने उस कागज़ को अतर से मुअत्तर करके किसी बुलंद मकाम पर रख दिया और उसी शब ख्वाब में देखा कि किसी दरवेश को मिन जानिबिल्लाह ये हुक्म मिला कि बिश्र हाफ़ी को ये खुशखबरी सुना दो कि हमारे नाम को मुअत्तर करके जो तुमने ताज़ीमन एक बुलंद मकाम पर रखा है, उसकी वजह से हम तुम्हें भी पाकीज़ा मरातिब अता करेंगे। और बेदारी के बाद जब उन दरवेश को ये तसव्वुर आया कि बिश्र हाफ़ी तो फिस्को फजूर में मुब्तला हैं, इसलिए शायद मेरा ख्वाब सही नहीं है, लेकिन दूसरी मर्तबा और तीसरी मर्तबा भी जब यही ख्वाब नज़र आया तो वो आपके घर पहुँचे। वहाँ से मालूम हुआ कि आप शराब खाने में हैं। जब वो दरवेश शराब खाने में पहुँचे तो मालूम हुआ कि बिशर नशा में चूर और बदमस्त पड़े हुए हैं। उन्होंने लोगों से कहा कि आपसे जाकर कह दो कि मैं आपके लिए एक ज़रूरी पैगाम लाया हूँ। चुनाचे जब लोगों ने आपसे कहा तो फरमाया कि नामालूम अताबे इलाही का पैगाम है या सज़ा का। और ये कहकर मैकदा से हमेशा के लिए तौबा करके निकले, जिसके बाद अल्लाह ताला ने वो अजीम मरातिब अता फरमाए कि आपका ज़िक्र भी कुलूब के लिए सुकून बन गया। और चूँकि आप इस एहसास की वजह से नंगे पाँव रहा करते थे कि ज़मीन को अल्लाह ताला ने फ़र्श फरमाया है, इसलिए शाही फ़र्श पर जूते पहनकर चलना आदाब के मुनाफी है। यही वजह है कि आपको हाफ़ी यानी नंगे पाँव वाला कहा जाता है। औलिया कराम की ऐसी जमात भी थी जो ना तो ढेले से अस्तंजा करते थे और ना ज़मीन पर थूकते थे, क्योंकि उन्हें हर शय में और हर जगह अनवारे इलाही का ज़हूर महसूस होता था। चुनाचे बिश्र हाफ़ी का भी उसी जमात से ताल्लुक़ था और बाज़ सूफिया के नज़दीक चूँकि नूरे इलाही चश्मे सालिक में हुआ करता है, इसलिए उसे हर जगह सिवाय खुदा के कुछ नज़र नहीं आता। एक रिवायत में है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सालबा की मैयत के हमरा पंजों के बल चल रहे थे और फरमाते थे कि मुझे ये डर है कि मलाइका के परों पर मेरा कदम न पड़ जाए। हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह बेशतर हज़रत बिश्र हाफ़ी की मैयत में रहते और आपके अकीदतमंदों में से थे। चुनाचे जब आपके शागिर्दों ने पूछा कि मुहद्दिस फ़कीह होने के बावजूद आप एक खप्ती के हमरा क्यों रहते हैं, फरमाया कि मुझे अपने उलूम पर मुकम्मल तौर पर उबूर हासिल है, लेकिन वो खप्ती अल्लाह ताला को मुझसे ज़्यादा जानता है और इसी वजह से इमाम साहब अक्सर आपसे इस्तदा करते कि मुझे खुदा की बातें सुनाओ। मनकूल है कि एक मरतबा आप हैरत की हालत में पूरी रात घर के दरवाजे पर एक कदम अंदर और एक बाहर रखे खड़े रहे। फिर एक मरतबा छत पर चढ़ते हुए पूरी रात सीढ़ियों पर ही खड़े गुजार दी। और जब नमाज सुबह के वक्त आप अपनी हमशीरा के यहाँ पहुँचे तो उन्होंने कहा कि ये क्या हालत बना रखी है। फरमाया कि मैं इस तसव्वुर में गर्क हूँ कि बगदाद में दो गैर मुस्लिमों के नाम भी बिशर हैं और मेरा नाम भी यही है, लेकिन न जाने अल्लाह ताला ने मुझे दौलत इस्लाम से क्यों नवाजा और उन्हें क्यों महरूम रखा। एक मरतबा मैदान बनु इसराइल में हज़रत बिलाल ख़ास की मुलाकात हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से हो गई तो बिलाल ख़ास ने पूछा कि इमाम शाफ़ी के मुतालिक आपकी राय क्या है। खिज़र ने फरमाया कि वो औतार में से हैं। और जब इमाम अहमद बिन हम्बल के मुतालिक दरियाफ़्त किया तो फरमाया कि उनका शुमार सिद्दीकीन में होता है। जब हज़रत बिश्र हाफ़ी के मुतालिक पूछा तो फरमाया कि वो मुनफरिदे ज़माना हैं। हज़रत अब्दुल्ला कहते हैं कि मैंने ज़िन्नून मिस्री को इबादत से मुत्तसिफ़ पाया
और हज़रत सुहेल को इशारों पर चलने वाला देखा और बिश्र हाफ़ी को तकवा में मुमताज़ पाया। लोगों ने पूछा, तो फिर आपका रुझान किसकी तरफ है? फरमाया, बिश्र हाफ़ी की तरफ, क्योंकि वो मेरे उस्ताद हैं। हज़रत बिश्र हाफ़ी ने मुहद्दिस होने के बाद बाकी उलूम की किताबों को ज़ेरे ज़मीन दफन कर दिया था, लेकिन इसके बावजूद भी कभी हदीस बयान नहीं की और ये फरमाते थे कि इस वजह से हदीस बयान नहीं करता कि मेरे अंदर हसूल शोहरत का जज्बा है, और अगर ये खामी ना होती तो मैं ज़रूर हदीस बयान करता। एक मरतबा लोगों ने अर्ज़ किया कि जब बगदाद में अक्ल हलाल की तमीज़ बाकी नहीं रही तो आपके खाने का क्या इंतज़ाम है? फरमाया जिस फरमाया कि एक लुकमा की भूख छोड़कर, क्योंकि हंसने वाला खाकर रोने वाले के बराबर नहीं हो सकता, और अक्ले हलाल में भी फजूल खर्ची का अंदेशा बाकी रहता है। फिर किसी ने आपसे दरियाफ्त किया कि सालन किस चीज़ का खाना चाहिए? फरमाया कि आफियत का सालन खाओ। मशहूर है कि आपने 40 बरस तक ख्वाहिश के बावजूद कभी बकरी की सिरी नहीं खाई और हमेशा बाकला की तरकारी खाने को जी चाहता रहा, लेकिन खाई कभी नहीं, और हुकूमत की जारी करदा नहर से पानी नहीं पिया। फिर एक मरतबा जब लोगों ने ये सवाल किया कि आपको ये मरातब कैसे हासिल हुए, तो फरमाया कि खुदा के अलावा मैंने कभी किसी पर इजहार ख्याल नहीं किया, और वाज़ो नसीहत से ये बेहतर तसव्वुर करता हूँ कि लोगों के सामने खुदा का जिक्र करता रहूँ। किसी ने आपको मौसम सरमा में बरहना और कप कपाते हुए देखकर पूछा कि आप इतनी अजियतें क्यों बर्दाश्त करते हैं? फरमाया कि इस वजह से इस सर्दी में फ़ुकरा साहिब हाजत होंगे, उनका क्या हाल होगा, और मेरे पास उनको इतना देने को नहीं है कि उनकी एहतियाज ख़त्म कर सकूं, इसलिए जिस्मानी तौर पर उनका शरीक रहता हूँ। हज़रत अहमद बिन इब्राहीम फरमाते हैं कि एक मरतबा हज़रत बिशर ने मुझसे फरमाया कि हज़रत मारूफ को ये मेरा पैगाम पहुंचा देना कि मैं नमाज फ़जर के बाद आपके पास आऊँगा, लेकिन आप इशा के वक्त भी तशरीफ़ नहीं ले गए। चुनाचे मैं चश्मे बरा था तो देखा कि आप अपना मुसल्ला उठाकर दरियाए दजला पर पहुँचे और पानी के ऊपर चलकर सुबह तक हज़रत मारूफ से मसरूफ़ गुफ्तगू रहे, और सुबह को फिर पानी पर चलते हुए वापस आ गए। उस वक्त मैंने कदम पकड़कर अपने लिए दुआ की दरख्वास्त की तो दुआ देकर फरमाया कि जो कुछ तुमने देखा है उसको मेरी हयात में किसी से बयान न करना। किसी इज्तिमा में आप रज़ाए इलाही के औसाफ बयान फरमा रहे थे कि एक शख्स ने अर्ज़ किया कि ये तो हम बखूबी जानते हैं कि आप बहुत ही बासफ़ा, बाकमाल और मखलूक से बेनियाज हैं, लेकिन इसमें क्या हर्ज है कि अगर पोशीदा तौर पर दूसरों से कुछ लेकर फ़ुकरा में तकसीम कर दिया करें। गो ये बात आपको बारे खातर हुई, फिर भी मुस्कुराकर फरमाया कि फ़ुकरा की भी 3 किस्में हैं। अव्वल वो जो ना तो मखलूक से तलब करते हैं और ना किसी के कुछ देने के बावजूद उनसे कुछ लेते हैं, उनका शुमार तो ऐसे रूहानी बंदों में होता है कि जो कुछ खुदा से मांगते हैं मिल जाता है। दोम वो जो खुद तो किसी से तलब नहीं करते, लेकिन अगर कोई दे दे तो कबूल कर लेते हैं, ये मुतवस्सत किस्म के मुतवक्किल होते हैं और उन्हें जन्नत की तमाम नेमतें हासिल होंगी। सोम वो जो नफ्स कशी करते हुए सब्र ज़ब्त से काम लेकर ज़िक्र इलाही में मशगूल रहते हैं। आपने फरमाया कि एक मरतबा हज़रत अली जरजानी किसी चश्मे के नज़दीक तशरीफ़ फरमा थे और मैं भी उनके सामने पहुंच गया, तो आपने मुझे देखकर ये कहा कि भाग पड़े कि मुझे किसी इंसान की शक्ल नज़र आ गई जिसकी वजह से मैं गुनाह का मुर्तकिब हो गया, लेकिन मैं भी भागता हुआ उनके पास पहुंचा और अर्ज़ किया कि मुझे कोई नसीहत फरमा दीजिए। तो आपने कहा कि फ़क्र को पोशीदा रख कर सब्र इख्तियार करो और ख्वाहिशात नफसानी को निकाल फेंको और मकान को कब्र से भी ज़्यादा खाली रखो ताकि तर्क दुनिया का रंज ना हो। एक काफिला हज की नीयत से रवाना होने लगा तो अहले काफिला ने आपसे भी अपने हमरा चलने की इस्तदा की, लेकिन आपने 3 शर्तें पेश कर दीं। अव्वल ये कि कोई शख्स अपने हमरा तोशा ना ले, दोम किसी से कुछ भी तलब ना करे, सोम अगर कोई कुछ पेश भी करे जब भी कबूल ना करे। ये सुनकर अहले काफिला ने अर्ज़ किया
کہ پہلی دو شرطیں تو ہمیں منظور ہیں لیکن تیسری شرط قابل قبول نہیں۔ آپ نے فرمایا کہ توکل حاجیوں کا توشہ سفر ہے، اور اگر تم یہ قصد کر لیتے کہ کسی سے بھی کچھ نہ لیں گے تو خدا پر توکل بھی ہو جاتا اور درجہ ولایت بھی حاصل ہوتا۔ آپ فرماتے ہیں کہ ایک دن میں اپنے مکان پر پہنچا تو دیکھا کہ ایک صاحب میرے منتظر ہیں، اور میرے اس سوال پر کہ بلا اجازت مکان میں تم داخل کیوں ہوئے، فرمایا کہ میں خضر ہوں۔ چنانچہ میں نے عرض کیا کہ پھر میرے لیے دعا فرما دیں۔ آپ نے کہا کہ اللہ تیرے لیے عبادت کو آسان اور تیری عبادت کو تجھ سے بھی پوشیدہ رکھے۔ کسی نے آپ سے عرض کیا کہ میرے پاس 1000 درہم ہیں اور میں حج کا خواہش مند ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ یہ رقم کسی مقروض کے قرض میں دے دو یا یتیموں اور مفلس عیال داروں میں تقسیم کر دو تو تمہیں حج سے بھی زیادہ ثواب ملے گا۔ لیکن اس نے کہا کہ مجھے حج کی بہت خواہش ہے۔ فرمایا کہ تو نے ناجائز طریقے سے یہ رقم حاصل کی ہے، اس لیے تو زیادہ ثواب کا خواہش مند بننا چاہتا ہے۔ ایک دن آپ نے قبرستان میں مردوں کو لڑتے ہوئے دیکھ کر اللہ تعالیٰ سے عرض کیا کہ یہ راز مجھے بھی معلوم ہو جائے۔ تو جب میں نے ان مردوں سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ 1 ہفتہ قبل کسی شخص نے سورہ اخلاص پڑھ کر اس کا ثواب ہمیں بخش دیا تھا، اور آج پورے 1 ہفتہ سے ہم اس کی تقسیم میں مصروف ہیں، لیکن ابھی تک وہ ختم نہیں ہوا۔ آپ فرمایا کرتے تھے کہ میں ایک مرتبہ خواب میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوا تو حضور نے پوچھا کہ اے بشر، کیا تجھے علم ہے کہ تیرے دور کے بزرگوں سے تیرا درجہ کیوں بلند کیا گیا؟ میں نے عرض کیا کہ حضور مجھے تو معلوم نہیں۔ فرمایا کہ تو نے سنت کا اتباع کرتے ہوئے بزرگوں کی تعظیم کی اور مسلمانوں کو راہ حق دکھاتا رہا، اور میرے اصحاب اور اہل بیت کو تو نے ہمیشہ محبوب رکھا، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے تجھے یہ مرتبہ فرمایا۔ پھر دوبارہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوا تو عرض کیا کہ مجھے کوئی نصیحت فرما دیں۔ حضور نے فرمایا کہ عمرہ حصول ثواب کے لیے فقراء کی جو خدمت کرتے ہیں وہ تو پسندیدہ ہیں، لیکن اس سے زیادہ افضل یہ ہے کہ فقراء کبھی عمرہ کے آگے دستے طلب دراز نہ کریں بلکہ خدائے تعالیٰ پر مکمل بھروسہ رکھیں۔ آپ اکثر فرمایا کرتے کہ پانی جب تک رواں رہتا ہے صاف رہتا ہے، اور جب رک جاتا ہے گدلا اور کیچڑ جیسا ہو جاتا ہے۔ فرمایا کہ جو دنیاوی عزت چاہتا ہے اسے 3 چیزوں سے کنارہ کش رہنا چاہیے۔ اول، مخلوق سے اظہار حاجت کرنا۔ دوم، دوسروں کے عیب نکالنا۔ سوم، کسی مہمان کے ہمراہ جانا۔ فرمایا کہ دنیاوی نمود کا خواہش مند لذت آخرت سے محروم رہتا ہے۔ فرمایا کہ کانے رہنے سے صرف دنیا ہی میں عزت مل جاتی جب بھی قناعت بہتر تھی۔ پھر فرمایا کہ یہ تصور کرنا کہ لوگ ہمیں بہتر سمجھیں محض حب دنیا کا مظہر ہے، اور جب تک بندہ نفس کے سامنے فولادی دیوار قائم نہیں کر لیتا اس وقت تک عبادت میں لذت و حلاوت حاصل نہیں کر سکتا۔ فرمایا کہ یہ 3 کام مشکل ہیں۔ اول، مفلسی میں سخاوت۔ دوم، خوف میں صداقت۔ سوم، خلوت میں تقوی۔ فرمایا کہ تقوی نام ہے شکوک و شبہات سے پاک ہونے اور قلب کی ہمہ وقت گرفت کرنے کا۔ فرمایا کہ اللہ نے بندے کو صبر و معرفت سے زیادہ عظیم شے اور کوئی نہیں عطا کی، اور اہل معرفت ہی خدا کے مخصوص بندے ہیں، اور جو بندہ اللہ کے ساتھ قلب کو صاف رکھتا ہے اسی کو صوفی کہتے ہیں، اور اہل معرفت وہ ہیں جن کو سوائے خدا کے نہ کوئی جانتا ہے نہ عزت کرتا ہے، اور جو شخص حلاوت و آزادی کے ساتھ ہمکنار ہونا چاہے ان کو اپنے خیالات پاکیزہ بنانے چاہیے، اور جو صدق دلی کے ساتھ عبادت کرتا ہے وہ لوگوں سے وحشت زدہ رہتا ہے۔ فرمایا کہ نہ تو مجھے کبھی اہل دنیا میں بیٹھنا گوارا ہوا اور نہ کبھی انہیں میری صحبت اچھی لگی۔ کسی نے عرض کیا کہ میں متوکل علی اللہ ہوں۔ فرمایا اگر تو متوکل ہے تو خدا کے احکام پر بھی یقیناً راضی ہوگا۔ انتقال کے وقت جب آپ شدید مضطرب ہوئے تو لوگوں نے پوچھا کہ کیا ترک دنیا کا غم ہے؟
فرمایا نہیں، بلکہ بارگاہ خداوندی میں جانے کا خوف ہے۔ کسی شخص نے آپ کی موت کے وقت جب آپ سے اپنی مفلسی کا رونا رویا تو آپ نے اپنا پیرہن اتار کر اس کو دے دیا اور خود دوسرے کا مانگ کر پہن لیا۔ انتقال کے بعد کسی نے خواب میں آپ سے پوچھا کہ کیا حال ہے؟ فرمایا اللہ تعالیٰ مجھ سے اس لیے ناراض ہوا کہ تو دنیا میں اس سے زیادہ کیوں خائف رہتا تھا، اور کیا تجھے میری کریمی پر یقین نہیں تھا؟ پھر اسی شخص نے اگلے دن خواب میں دیکھ کر جب حال پوچھا تو فرمایا کہ اللہ نے میری مغفرت فرما دی، اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ خوب اچھی طرح کھا اور پی، اس لیے کہ دنیا میں تو نے ہماری یاد کی وجہ سے کچھ کھایا نہ پیا۔ پھر کسی اور شخص نے خواب میں دیکھا، پوچھا تو فرمایا کہ میری بخشش بھی ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے میرے لیے نصف بہشت جائز قرار دے دی، اور یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اگر تو آگ پر بھی سجدہ ریزی کرتا رہتا جب بھی اس چیز کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا کہ ہم نے لوگوں کے قلوب میں تجھے جگہ عطا کر دی۔ پھر ایک شخص نے خواب میں دے کر حال پوچھا تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے میری مغفرت کر کے یہ فرمایا کہ جب ہم نے تجھے دنیا سے اٹھایا تو تجھ سے افضل اور کوئی نہیں تھا۔ کسی عورت نے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے یہ مسئلہ دریافت کیا کہ میں اپنی چھت پر سوت کاٹ رہی تھی کہ راستہ میں شاہی روشنی کا گزر ہوا اور اسی روشنی میں تھوڑا سا سوت کاٹ لیا، اب فرمائیے کہ وہ سوت جائز ہے یا ناجائز؟ یہ سن کر امام صاحب نے فرمایا کہ تم کون ہو اور اس قسم کا مسئلہ کیوں دریافت کرتی ہو؟ اس عورت نے جواب دیا کہ میں بشر حافی کی ہمشیرہ ہوں۔ امام صاحب نے فرمایا کہ تمہارے لیے وہ سود جائز نہیں، کیونکہ تم اہل تقوی کے خاندان سے ہو، اور تمہیں اپنے بھائی کے نقش قدم پر چلنا چاہیے، جو مشتبہ کھانے پر اگر ہاتھ بڑھاتے تو ہاتھ بھی ان کی پیروی نہیں کرتا تھا۔ اللہ تعالیٰ کی لاکھوں کروڑوں اور رحمتیں ہوں حضرت بشر حافی رحمۃ اللہ علیہ کی قبر پر انوار پر۔ ناظرین اکرام، ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔